अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु मैं यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु व मैं युज़लिल फला हादिया लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ला मुहदसातिन बिदअ व कुल्ला बिदअतिन ज़लाला व कुल्ला ज़लालतिन फिन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 101 से पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा और जब जाअहुम आया उनके पास रसूलुन कोई रसूल मिन इंदिल्लाहि अल्लाह के पास से मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाला लिमा उस किताब की जो माअहुम उनके पास है नबाजा तो फेंक दी फरीकुन एक फरीक ने मिनल्लाज़ीना उन लोगों में से जो ऊतू दिए गए थे तो अल किताबा किताब किताब अल्लाह अल्लाह की किताब वरा पीछे ज़ुहूरिहिम अपने पीठों के कअन्ना हम गोया कि वो ला यअलमून नहीं जानते। यानी इसी बुरी आदत का नतीजा था कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए और कुरान ने तौरात की तस्दीक की तो यहूद की बदनसीबी कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठलाकर तौरात को अपने पीठों के पीछे फेंक दिया, गोया इन्हें अपने किताब का भी पता नहीं। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो तमाम औसाफ हद दर्जा मौजूद थे जो तौरात और दूसरी कुतुब में नबी आखिरुज़्ज़मा के मज़कूर थे। इरशाद बारी ताला है अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूला अन्नबिय्यल उम्मिया अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौराती वल इंजील। अल-इराफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं वो जो इस रसूल की पैरवी करते हैं जो उम्मी नबी है जिसे वो अपने पास तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं। और फरमाया अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम अल्लज़ीना खासिरू अनफुसहुम फहुम ला युमिनून। सूरत अल-इनाम में अल्लाह ताला फरमाते हैं वो लोग जिन्हें हमने किताब दी वो इसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। वो लोग जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला सो वो ईमान नहीं लाते। और फरमाया वलक़द अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ा बनी इसराईला व बअसना मिनहुम इस्नई अशरा नक़ीबा व क़ालल्लाहु इन्नी माअकुम लइन अक़मतुमुस्सलाता व आतैतुमुज़्ज़काता व आमनतुम बिरुसुली व अज़्ज़रतुमूहुम व अक़रज़्तुमुल्लाह क़र्ज़न हसनन ला उकफ़िरन्ना अनकुम सय्यिआतिकुम वला उदखिलन्नकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार फमन कफ़र बाद ज़ालिका मिनकुम फ़क़द ज़ल्ला सवाअ सबील। सूरत अल-माइदा में अल्लाह ताला फरमाते हैं और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया और हमने उनमें से 12 सरदार मुकर्रर किए। और अल्लाह ताला ने फरमाया बेशक मैं तुम्हारे साथ हूँ अगर तुमने नमाज कायम की और ज़कात अदा की और मेरे रसूलों पर ईमान लाए और उन्हें कुव्वत दी और अल्लाह को कर्ज दिया अच्छा कर्ज तो यकीनन मैं तुमसे तुम्हारे गुनाह ज़रूर दूर करूँगा
اور یقیناً تمہیں ایسے باغوں میں داخل کر دوں گا جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، پھر جس نے اس کے بعد تم میں سے کفر کیا تو یقیناً وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ آیت نمبر 2، وَاتَّبَعُوا، اور انہوں نے اتباع کیا، ماں اس کا جو تتلو پڑھتے تھے، تتلو شیاطین علی ملک سلیمان، سلیمان کی بادشاہی میں، وما کفر، اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ السلام نے، ولیکن، اور لیکن، ولیکن الشیاطین، شیطانوں نے، کفروا، کفر کیا، یعلمون الناس، وہ سکھلاتے تھے لوگوں کو، السحر، جادو، وما، اور پیروی کی اس کی جو انزل، نازل کیا گیا، علی الملکین، دو فرشتوں پر، ببابل، بابل شہر میں، ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت پر، وما یعلمان، نہیں وہ دونوں فرشتے سکھلاتے تھے، من احد، کسی کو بھی، حتیٰ یہاں تک کہ یقولا، وہ پہلے کہتے، انما نحن، ہم تو صرف فتنۃ، آزمائش ہیں، فلا لہذا تکفر، نہ کفر کر، فیتعلمون، پھر لوگ سیکھتے تھے، منہما، ان دونوں سے، ما، وہ چیز کے، یفرقون، وہ جدائی ڈال دیتے تھے، بہی، اس کے ذریعے سے، بین المرء، درمیان مرد، و زوجہ، اور اس کی بیوی کے، وما ہم، اور نہیں تھے وہ، بضارین، نقصان پہنچانے والے، بہی، ساتھ اس چیز کے، من احد، کسی کو بھی، الا مگر، باذن اللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ، ویتعلمون، اور لوگ سیکھتے تھے، ما، وہ علم جو، یضرہم، نقصان پہنچاتا تھا ان کو، ولا ینفعہم، اور نہیں نفع دیتا تھا ان کو، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، عَلِمُوا، انہوں نے جان لیا، لَمَن اشْتَرَاهُ، البتہ جس نے خریدا اس جادو کو، ما، نہ ہوگا، لہو، اس کے لیے، فی الآخرۃ، آخرت میں، من خلاق، کوئی حصہ، ولا بئس، اور البتہ بری ہے، ما، وہ چیز کے، معاشرو، انہوں نے بیچا، بھی اس کے بدلے، انفسہم، اپنی جانوں کو، لو، کاش کے، کانوا، وہ ہوتے، یعلمون، جانتے، ولو، اور آیت نمبر 102، ولو، اور اگر، انہم، بے شک وہ، آمنوا، ایمان لاتے، واتقوا، تقوی اختیار کرتے، لمثوبات، تو البتہ ثواب ملتا، من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں سے، خیر، بہتر، لو، کاش کے، کانوا، وہ ہوتے، یعلمون، جانتے۔ یعنی جو یہودیوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے عہد کی تو کوئی پرواہ نہیں کی، البتہ شیطان کے پیچھے لگ کر نہ صرف جادو ٹونے پر عمل کرتے رہے بلکہ یہ دعویٰ کیا کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام ایک جادوگر تھے اور جادو کے زور سے ہی حکومت کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سیدنا سلیمان علیہ السلام جادو کا عمل نہیں کرتے تھے کیونکہ عمل سحر تو کفر ہے، اس کفر کا ارتکاب سیدنا سلیمان علیہ السلام کیوں کر سکتے تھے؟ کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری کا سلسلہ بہت عام ہو گیا تھا۔ سلیمان علیہ السلام نے اس کے سدباب کے لیے جادو کی کتابیں لے کر اپنی کرسی یا تخت کے نیچے دفن کر دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد ان شیاطین اور جادوگروں نے ان کتابوں کو نکال کر نہ صرف لوگوں کو دکھایا بلکہ لوگوں کو یہ باور کرایا کہ سلیمان علیہ السلام کی قوت و اقتدار کا راز یہی جادو کا عمل تھا، اور اسی بنا پر ان ظالموں نے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو بھی کافر قرار دیا، جس کی تردید اللہ تعالیٰ نے فرمائی، واللہ عالم۔
वत्तबऊ मा ततलु शयातीन अला मुल्की सुलेमान। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी पर यहूदियों ने जानने पहचानने के बावजूद हसद और अनाद की बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी से इनकार कर दिया। मैदान में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला नहीं कर सकते थे, क्योंकि हक पर होने का अकीदा और अमल ही कुव्वत की बुनियाद होता है, जिससे उनके हाथ खाली थे। चुनाचे वो हर उस कौम की तरह जो अकीदा और अमल की कुव्वत से खाली होती है, जादू टूने और अमलियात के पीछे पड़ गए और ऐसी तदबीरें ढूंढने लगे जिनसे किसी मशक्कत और जिदोजहद के बगैर सारे काम बन जाया करें। आयत में इसी तरफ इशारा है कि यहूदियों ने इन शयातीन से वो सीखा जो झूठ था और जिसे उन्होंने सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब कर दिया था। इस तरह यहूद ने अम्बिया और रसूल के उलूम व अनवार को छोड़कर शयातीन से जादू सीखा। वमा कफारा सुलेमान, यहूदियों ने मशहूर कर रखा था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम नाउज़ुबिल्लाह जादूगर थे और इनकी हुकूमत का दारोमदार जादू पर था। अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद फरमाई और फरमाया कि जादू तो कुफ्र है। सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम साहिब मौजज़ा और पैगंबर थे, उन्होंने कुफ्र नहीं किया, बल्कि शयातीन ने उनके अहद में कुफर का ये काम किया कि वो खुद भी जादू करते और लोगों को भी जादू सिखाते थे। यहूद एक तो इस इल्म सहर के पीछे लग गए थे और एक इस इल्म के पीछे लग गए जो बाबल में दो फरिश्तों हारूत और मारूत पर उतारा गया, जो सहर से अलग एक इल्म था और जिसे अमल में लाना बाज़ औक़ात कुफ्र था। वो फरिश्ते भी किसी को वो इल्म नहीं सिखाते थे जब तक उसे अच्छी तरह आगाह ना कर देते कि हम तो महज एक आजमाइश हैं, लिहाजा तुम इस इल्म को कुफर के लिए इस्तेमाल ना करना। मगर यहूद की अखलाकी पस्ती का ये हाल था कि वो इनसे वो इल्म ज़रूर सीखते और इसमें से भी वो बातें सीखते जो सरासर नुकसान पहुंचाने वाली होती और जिन्हें अमल में लाना कुफ्र है और जिन पर शैतान सबसे ज़्यादा खुश होता है, यानी ऐसे अमलियात जिनसे वो मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई डाल देते। फरिश्तों का आजमाइश के लिए भेजा जाना कुछ तो अज्जब की बात नहीं। अफसोस मुसलमान भी जब पस्ती का शिकार होते तो जादू के पीछे लग जाते हैं। इसके अलावा उन्होंने कुरान की आयत मसलन व अलकैना बैनहुमुल अदावत वल बग़ज़ा वगैरह को भाइयों के दरमियान और मियाँ बीवी के दरमियान अदावत डालने के लिए अमल में लाना शुरू कर दिया। हालांकि यहूदी जानते थे और मुसलमान भी जानते हैं कि ये फेल कुफर है और ऐसा करने वाले के लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर, इस्लाम ने जादू सीखने और इस पर अमल करने को कुफ्र करार दिया है और इसे कबाइर में शुमार किया है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 हलाक कर देने वाले गुनाहों से बचो। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हा ने पूछा, ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन कौन से गुनाह हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नंबर एक अल्लाह के साथ शिर्क ना करना, जादू ना करना, अल्लाह ने जिस जान का कत्ल हराम किया है उसे नाहक कत्ल करना, सूद खाना, यतीम का माल खाना, जंग के दिन पीठ फेरना और पाक दामन गाफिल और मोमिन औरतों पर तोहमत लगाना। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करती हैं कि कबीला बनु ज़ुरैक से तल्लुक़ रखने वाले एक शख्स लबीद बिन अल अस्म ने
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू कर दिया, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतासर हुए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल होता कि आपने फलां काम कर लिया है, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम ना किया होता। ये मामला ऐसे ही चलता रहा, जहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन या एक रात मेरे पास थे और बार बार अल्लाह ताला से दुआ कर रहे थे। इसके बाद मुझसे फरमाने लगे, ऐ आयशा, क्या तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ताला ने मुझे वो बता दिया है जो मैंने उससे पूछा। मेरे पास दो आदमी आए थे, जिनमें से एक मेरे सर और दूसरा मेरे पाँव के पास बैठ गया, और एक ने दूसरे से पूछा, इस शख्स को क्या हुआ है? दूसरे ने कहा, इस पर जादू किया गया है। उसने पूछा, किसने किया है? दूसरे ने जवाब दिया, लबीद बिन अल अस्म ने। उसने पूछा, किस चीज में किया है? दूसरे ने जवाब दिया, कंघी, बालों और खजूर के खोशे के गिलाफ में। उसने पूछा, जिस चीज में इसने जादू किया है वो कहाँ है? दूसरे ने जवाब दिया, बिर जरवान में। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुछ सहाबा के साथ इस कुएं के पास गए और फिर वापस आ गए और फरमाने लगे, है आयशा, इसका पानी ऐसे सुर्ख था जैसे मेहंदी का निचोड़ होता है, और इसकी खजूरों के सर ऐसे थे जैसे शैतान के सर हों, यानी वो बड़ी बदशक्ल थी। मैंने कहा, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जादू को निकाला क्यों नहीं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे आफियत दी है और मैं नहीं चाहता कि लोग किसी शर और फितना में मुब्तला हो जाएं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया और इस कुएं को बंद कर दिया गया। सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सितारों का इल्म सीखा, गोया इसने जादू का एक हिस्सा सीख लिया। फिर वो सितारों के इल्म में जितना आगे जाएगा, उतना इसके जादू के इल्म में इजाफा होगा। सैयदना साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह 7 अजवा खजूरें खा ली तो उस दिन उस पर जहर और जादू का असर नहीं हो सकता। और मुस्लिम की रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 7 खजूरें जो मदीना के दोनों पहाड़ों के दरमियान हैं सुबह के वक्त खा ले तो शाम तक इसका कोई जहर नुकसान नहीं पहुंचा सकता। यतअल्लमूना मिन्हुमा मा युफर्रिकूना बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही। ये आयत दलील है कि जादू हकीकत है और वो अल्लाह ताला के इरादा के मुताबिक नुकसान पहुंचाता है। अल्लाह ताला ने इस आयत में सराहत कर दी है कि जादू दुनियावी ताल्लुकात में सबसे मजबूत कवी रिश्ता यानी मियाँ बीवी के ताल्लुकात को भी तोड़ने में कामयाब हो जाते हैं। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्लीस अपना अर्श पानी पर रखता है और लोगों को गुमराह करने के लिए अपने लश्कर रवाना करता है। शैतान के दरबार में सबसे ज्यादा तकर्रुब उसे हासिल होता है जो लोगों को सबसे ज्यादा फितना और फसाद में मुब्तला कर दे। मसलन इनमें से एक आकर कहता है कि मैंने ये काम किया। इब्लीस कहता है, नहीं, तुझसे कुछ नहीं बन पड़ा। फिर एक और आता है तो शैतान के पास आकर ये कहता है कि मैं फलां शख्स के पीछे पड़ गया और उस वक्त तक मैंने उसका पीछा नहीं छोड़ा जब तक इसमें और इसकी बीवी में जुदाई नहीं डाल दी।
تو ابلیس خوش ہو کر اسے اپنے قریب کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں واقعی تو نے بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ امش کہتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ فرماتا تھا کہ ابلیس اسے گلے لگا لیتا ہے۔ صحیح مسلم کی یہ روایت ہے۔ قتادہ رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ میں نے سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ سے پوچھا، اگر کسی شخص پر جادو کیا گیا ہو یا اسے اس کی بیوی کے پاس جانے سے باندھ دیا گیا ہو تو کیا اس کا دفیہ کرنا اور جادو کو باطل کرنے کے لیے نام کرنا درست ہے یا نہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، اس میں کوئی قباحت نہیں، جادو کو باطل کرنے والوں کی نیت اچھی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس بات سے منع نہیں فرمایا جس سے فائدہ ہو، جب تک اس میں شرکیہ الفاظ نہ ہوں اور نہ کوئی شرکیہ طریقہ ہو۔ آیت نمبر 104، یا ایھا الذین، اے وہ لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، لا تقولوا نہ تم کہو رائنا رائنا، وقولوا بلکہ تم کہو انظرنا انظرنا، واسمعوا اور غور سے سنو، وللکافرین اور کافروں کے لیے عذاب عذاب ہے، علیم بہت دردناک۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوتے اور کوئی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ سمجھنا چاہتے تو کہتے رائنا کا لفظ بول کر استعمال کرتے، جس کا معنی ہے ذرا ہمارا خیال کیجئے اور دوبارہ ارشاد فرما دیجئے۔ ان مجلسوں میں یہود بھی ہوتے تھے۔ جب یہ لفظ انہوں نے سنا تو ان کا خبث باطن حرکت میں آ گیا اور انہوں نے اپنی زبان موڑ کر اس لفظ کو رائجنا بنا دیا، یعنی ہمارا چرواہا، اور خود عبرانی زبان میں رائنا کا معنی احمق یعنی یا نہایت درجے کا جاہل آدمی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو ایسا کلمہ استعمال کرنے سے منع فرما دیا جس سے کسی شر کا دروازہ کھلتا ہو اور قول و فعل میں کافروں سے مشابہت ہوتی ہو۔ ارشاد فرمایا، من الذین ھادوا یحرفون الکلم عن مواضعہ ویقولون سمعنا وعصینا واسمع غیر مسمع وراعنا لیم بألسنتہم وطعنا فی الدین۔ وہ لوگ، سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ لوگ جو یہودی بن گئے ان میں سے کچھ لوگ بات کو اس کی جگہوں سے پھیر دیتے ہیں اور کہتے ہیں سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور نہیں مانا، اور اسمع غیر مسمع، سن اس حال میں کہ تجھے نہ سنایا جائے، اور رائنا، ہماری رعایت کر۔ یہ الفاظ اپنی زبانوں کو پیچ دیتے ہوئے اور دین میں طعن کرتے ہوئے کہتے ہیں، اور فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ قَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاسْمَعْ وَانظُرْنَا لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَقْوَمَ وَلَٰكِن لَّعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا۔ سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اگر بے شک وہ سمعنا وأطعنا، ہم نے سنا اور مانا، اور اسمع وانظرنا، سن اور ہماری طرف دیکھ کہتے ہیں تو یقیناً ان کے لیے بہتر اور کوئی زیادہ درست ہوتا، اور لیکن اللہ تعالیٰ نے ان پر ان کے کفر کی وجہ سے لعنت کی، پس وہ ایمان نہیں لاتے مگر بہت کم۔ اس آیت مبارکہ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ایسے الفاظ جن میں بے ادبی یا گستاخی کا شبہ بھی پیدا ہوتا ہو
استعمال کرنا درست نہیں۔ یہودیوں کی اسی طرح کی ایک اور کمینگی کا ذکر حدیث میں آیا ہے، جیسا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہما بیان کرتی ہیں کہ یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں آتے اور السلام علیکم کی بجائے السلام علیکہ کہتے، یعنی نعوذ باللہ آپ پر موت طاری ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وعلیکم، یعنی جو بھی کہا ہے وہ خود تم ہی پر ہو۔ اس سے یہودیوں کی دشمنی، ان کی طبیعت کی کمینگی اور شرارت صاف واضح ہے۔ مسلمانوں کو ان کے اعمال کے علاوہ ان کے الفاظ و اقوال کی مشابہت سے بھی منع فرمایا گیا ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے قیامت سے پہلے تلوار کے ساتھ مبعوث کیا گیا ہے تاکہ اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت کی جائے۔ میرا رزق میرے نیزے کے سائے تلے رکھ دیا گیا ہے، نیز ذلت اور رسوائی اس کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے جو میرے حکم کی مخالفت کرے، اور جو شخص کسی قوم سے مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تم اپنے سے پہلے لوگوں کے طور طریقے اس طرح کامل طور پر اپنا لو گے کہ بالشت برابر بالشت کے اور ہاتھ برابر ہاتھ کے ہو جاؤ گے، حتیٰ کہ اگر وہ لوگ گوہ کے بل میں گھسے ہوں تو تم بھی ان کے پیچھے جاؤ گے۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہود و نصارہ کے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اور کون؟ آیت نمبر 105۔ ما یود اللہ زینہ، نہیں چاہتے وہ لوگ جنہوں نے کفر و کفر کیا، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، ولا المشرکین، اور نہ مشرکین، ان ینزل، یہ کہ نازل کی جائے، علیکم تم پر اے مسلمانوں، من خیر، کوئی خیر، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، یختص خاص کرتا ہے، برحمتہ اپنی رحمت کے ساتھ، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، واللہ، اور اللہ تعالیٰ، ذو الفضل العظیم مالک ہے بہت بڑے فضل کا۔ مشرکین عرب اپنے کسی عظیم سردار کی بجائے ان کی نگاہ میں ایک آدمی پر وحی کا نزول ماننے کے لیے تیار نہ تھے، اور اہل کتاب اللہ تعالیٰ کی اس رحمت نبوت کو اپنی نسل سے باہر نہیں دیکھ سکتے تھے۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ جسے چاہے خاص کر دے۔ ارشاد فرمایا، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، سورۃ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا وہ لوگوں سے اس پر حسد کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے فضل سے دیا ہے، اور فرمایا، وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِینَکُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَىٰ هُدَى اللَّهِ أَن یُؤْتَىٰ أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِیتُمْ أَوْ يُحَاجُّوكُمْ عِندَ رَبِّکُمْ قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِیَدِ اللَّهِ یُؤْتِیہِ مَن یشاء وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِیمٌ یختص برحمتہ من یشاء وَاللَّهُ ذو الفضل العظیم۔ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور کسی کے لیے یقین نہ کرو سوائے اس کے جو تمہارے دین کی پیروی کرے۔ کہہ دے، اصل ہدایت تو اللہ تعالیٰ کی طرف ہدایت ہے۔ یہ یقین نہ کرو کہ جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے
اس جیسا کسی اور کو بھی دیا جائے گا، یا وہ تم سے تمہارے رب کے پاس جھگڑا کریں گے۔ کہہ دے بے شک سب فضل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ اسے جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ وسعت والا ہے، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اپنی رحمت کے ساتھ خاص کرتا ہے جسے چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے۔ اور فرمایا لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ۔ سورۃ الحدید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تاکہ کتاب والے یہ نہ جانیں کہ وہ اللہ کے فضل میں سے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے، اور جان لیں کہ یقیناً فضل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، وہ اسے اس کو دیتا ہے جسے چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔